माशा अल्लाह क़ारी मौलाना मोहम्मद अज़हर साहब कासमी मुदर्रिस मदरसा अरकम खाड़ी पार भिवंडी बड़ी दिलकश और दिलपजीर अंदाज में बड़े दिलकश और दिलपजीर अंदाज में और पुरकशिश आवाज़ में आपके सामने कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे। अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल हो रहा था। आप कुरान की तिलावत से महजूज़ हो रहे थे और अल्लाह की रहमत को अपने दामन में समेट रहे थे। हाज़रीन गिरामी, क़ब्ल इसके कि आज का ये छठा कुल हिंद मुसाबक़े हिफ्ज़ुल कुरान की तीसरी नशिस्त का आगाज़ हो और उन हुफ़ाज़ किराम को मैं दावत दूं जो दूर दराज से और मुल्क के कोने कोने और चप्पे चप्पे से तशरीफ़ लाए हैं। मैं आपको ये बतलाता चलूं कि आज का ये मुसाबक़े हिफ्ज़ुल कुरान करीम जिसके रूह रवां अल-बलाग एजुकेशनल एंड वेलफेयर फाउंडेशन भिवंडी के सदर हाफिज़ व क़ारी मोहम्मद शाइक़ मिफ्ताही साहब जो ख़ुद कुरान करीम के एक बेहतरीन क़ारी हैं, उनकी निगरानी में ये पूरा मुसाबक़े हिफ्ज़ुल कुरान का प्रोग्राम अंजाम दिया जा रहा है। लेकिन इसके पसे पर्दा एक अजीम शख्सियत है जो गुमनाम रहना चाहती है, लेकिन मैं उसे गुमनाम रहने नहीं दूंगा क्योंकि वो हमारे उस्ताज़ मोहतरम हैं। मेरी मुराद इससे हज़रत मौलाना क़ारी मोहम्मद फ़ारूक साहब कासमी दामत बरकातुहुम जो पीछे तशरीफ़ फरमा है, मैं उनसे मुअद्दिबाना दरख्वास्त करता हूँ कि वो आगे तशरीफ़ लाएँ और बल्कि स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ। आ जाएँ क़ारी साहब आगे। आपको मालूम होना चाहिए कि हज़रत क़ारी साहब को कुरान से जो शगफ़ है, कुरान को उन्होंने अपना ओढ़ना बिछौना शुरू से बना लिया है। मैं शुरू से हज़रत क़ारी साहब को जानता हूँ। आज आप भिवंडी में देख रहे हैं क़ारियों का एक जम्मे गफ़ीर है। हर महल्ले में और महल्ले की मस्जिदों में, मदारिस में आपको बेहतरीन कुरान पढ़ने वाले क़ारी मिलेंगे। लेकिन वो दौर याद कीजिए जब मेरी तालिब इल्मी का दौर था और मैंने इब्तिदाई तालीम इसी भिवंडी के एक मदरसा मिफ्ताहुल उलूम में हासिल की है। उस वक्त हज़रत क़ारी साहब ने कुरान का शगफ़ लोगों के अंदर पैदा किया। उस वक्त मेरी नज़र में, मेरी मालूमात के मुताबिक बैतुस्सलाम मस्जिद के इमाम क़ारी मोहम्मद इमरान साहब और एक मस्जिद अक़सा में क़ारी साहब थे, उनका नाम मेरे ज़हन से निकल रहा है, वो अभी नहीं है, पुराने क़ारियों में से हैं। इन्हीं दोनों क़ारियों का उरूज था। लेकिन हज़रत क़ारी साहब ने जो मुसाबिक़े को आकर रवाज दिया और मुसाबिक़े का जो सिलसिला शुरू किया, वो सिलसिला चला और चलता रहा, बढ़ा और बढ़ता रहा। कहीं भी मुसाबक़ा हो, मुकाबले तकरीर हो, मुसाबिक़े कुरान हो, वो अपने तैयार किए हुए बच्चों को वहाँ भेजना अपनी ज़िम्मेदारी समझते थे। आज ये छठा मुसाबक़ा जो धीरे धीरे तरक्की करके कुल हिंद बन गया है, ये हज़रत क़ारी साहब की पसे पर्दा मेहनत है जो उनके साहबजादे हाफिज़ व क़ारी मोहम्मद शाइक़ मिफ्ताही साहब इसको तरक्की के मनाजिल तय करा रहे हैं और आप उसमें तशरीफ़ फरमा हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि ये फ़रए सानी है। पहली फ़रा 2 नशिस्तों में मुकम्मल हो चुकी है। ये दूसरी फ़रा है जो हज़रत मौलाना निसार अहमद साहब मदनी हफ़िज़हुल्लाह सदर मुदर्रिस जामिअतुत तौहीद खाड़ी पार भिवंडी की सदारत में मुनक्किद हो रही है। और आज के या इस नशिस्त में जो मुसाबक़े हिफ्ज़ुल कुरान होने जा रहा है, फ़रए सानी के
اچھا، وہ ترتیب کے اعتبار سے جو ترتیب بیان کی گئی ہے وہ فرع ثالث ہے، لیکن انعقاد کے اعتبار سے تو فرع ثانی ہے۔ تیسری نشست ہے، ایک نشست صبح ہوئی، ایک نشست ظہر کے بعد ہوئی، اور اس نشست میں پہلے پارے سے لے کر 10 پارے تک انشاءاللہ حفاظ کرام تیار ہیں، اور حکم حضرات جن کا انتخاب کیا گیا ہے، قاری صاحب نے شہر کے چنندہ قراء کا انتخاب کیا ہے۔ آپ کے سامنے الجامعۃ الاسلامیہ سراج العلوم کے شعبے حفظ کے بہترین استاد اور قاری مولانا محمد عتیق صاحب قاسمی دامت برکاتہم تشریف فرما ہے، وہ ایک حکم ہیں، اور ایک قاری محمد آفاق صاحب امام مسجد دارالفلاح جو بہترین انداز میں قرآن پڑھتے ہیں تو لوگوں کا دل چاہتا ہے کہ بس وہ پڑھتے رہیں اور وہ سنتے رہیں۔ یہ دونوں حکم حضرات ہیں۔ اب میں آج کی کارروائی کو ان تمہیدی کلمات کے بعد شروع کرتا ہوں، اور ایک اور حکم ہے، ہاں ایک اور حکم جو آپ کے سامنے ابھی تلاوت فرما رہے تھے اور آپ سن رہے تھے ان کے انداز کو اور ان کی آواز کو، قاری مولانا محمد اظہر صاحب قاسمی جو مدرسہ کھاڑی پار کے بہترین مدرس ہیں۔ 3 حکم حضرات ہیں، ان کا فیصلہ آخری فیصلہ ہوگا۔ اب اس کے بعد قرآن اندازی سے یا جو ترتیب ہے اس کے مطابق حفاظ کرام کو آواز دی جائے گی، اور آپ بے جھجک اور نڈر ہو کر پڑھیے۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ نے بہترین تیاری کی ہے، آپ چنندہ طلبہ میں سے ہیں، اور پھر چننے کے بعد آپ کو منتخب کرنے کے بعد آپ کو مانجھا گیا ہے، آپ کو گھسا گیا ہے، آپ سے پوچھا گیا ہے، سوالات کیے گئے، اسی طرح آپ یہاں آ کر کچھ گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ آپ کو جتنا اچھا یاد ہے اتنا اچھا، اور حفاظ کرام کو جو مسابقے میں شریک ہیں ان کو جہاں تک امید ہے کہ یاد بھی نہیں ہوگا۔ یہ ذہن بنا کر آپ سوال کو پہلے سمجھیے۔ جب بھی کوئی حکم صاحب سوال کریں تو آپ ابتدا کو پکڑیے، کہاں سے وہ شروع کر رہے ہیں، ابتدا آپ پکڑ لیں گے تو آپ آخر کو بھی پکڑتے چلے جائیں گے۔ سوال سمجھ میں نہ آئے تو اس کو پڑھیے مت، فوراً آپ باادب ہو کر کہ قاری صاحب دوبارہ یہ سوال کیا جائے، اس طرح سے آپ سوال سمجھ کر پھر آپ سوال پڑھیے، نڈر ہو کر بے خوف ہو کر پڑھیے۔ آپ نے بہترین تیاری کی ہے اور آپ بہترین تیاری کر کے آئیں۔ قاری صلاح الدین صاحب دامت برکاتہم جو اس سے پہلی نشست میں حکم تھے، میں مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں، اور بھی اسٹیج پر بہت سے مہمانان کرام موجود ہیں۔ میں ان تمام حضرات کا حضرت قاری محمد فاروق صاحب دامت برکاتہم کی طرف سے استقبال کرتا ہوں۔ حکم حضرات کو قاری محمد شائق صاحب اپنی اپنی نشست پر بٹھائیے، کس کو کس جگہ بٹھانا ہے اور ہاتھ میں کیا دینا ہے وہ کاغذات دے کر، اور کچھ اچھا یہ قاری صلاح الدین صاحب دامت برکاتہم ہم سب کے بزرگ اور ایک عالم دین شخصیت، ملک کے ایک عظیم مدرسہ مظاہر علوم سہارنپور سے تشریف لائے ہیں۔ میں حضرت کا استقبال کرتا ہوں۔ عالم نشریات سے یہ پروگرام لائیو نشر ہو رہا ہے، سامنے عالم نشریات اور دیگر حضرات پوری ٹیم کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ان حضرات کا بھی استقبال کرتا ہوں۔ حکم حضرات کو بٹھائیے، وہیں بیٹھیں گے، بلائیے ایک ایک کو، نام تو لیا گیا، آپ حضرات دیکھیں کون سی نشست ہے۔ جی حضرت صدر محترم کے مبارک ہاتھوں سے پہلی پرچی آئی ہے، ساری پرچیاں رکھی ہوئی ہیں، اور ایک پرچی اٹھائی جاتی ہے، جس کا نام آئے گا وہ یہاں آ کر پڑھے گا نمبر وار۔